नाज़रीन ग्रामी, हमने गुज़श्ता कई वीडियोस में भारत के दाखिली इंतशार को अपना मौजू बनाया और कोशिश की कि वही हालात नाज़रीन के सामने रखे जाएं जिनकी गवाही ज़मीनी हक़ाइक़ देते हैं। लेकिन करीने इंसाफ यही है कि एक दफ़ा खुद अपने घर में झांक कर भी देख लिया जाए कि यहाँ का सियासी उफ़क़ फ़िज़ा में क्या रंग बखेर रहा है। इमरान खान करीब करीब अपनी निस्फ़ मुद्दत इक़्तिदार मुकम्मल कर चुके हैं और उन्होंने अब तक कितने मार के सर किए हैं, ये भी अगरचे एक दिलचस्प सवाल की सूरत हमारे सामने है, जिसका जवाब हम अपनी इसी नशिस्त में ढूंढने की कोशिश करेंगे। जबकि इसके साथ साथ अपोजिशन, जिसका नाम अब पीडीएम पड़ चुका है, ने ये अहद किस कर्ब में गुजारा और इससे निजात के लिए मारे जाने वाले हाथ पांव के मुतवक्के नताइज के अलावा आज की इस तमाम तर गुफ्तगू का अहम तरीन पहलू ये होगा कि क्या मुल्क अजीज में राना दरगाह साबका हुक्मरानों के इस गैर मुनज़्ज़म और गैर फितरी हजूम के पास कोई एक भी ऐसा मर्द मैदान मौजूद है जो बरसों से भटके हुए कायदे आज़म के इस पाकिस्तान को सही राह पर डाल सके, या क्या पीटीआई की फौज के जुलूम में कोई ऐसा मर्द राहदां मौजूद है जो इमरान के मंजर से हट जाने की सूरत में इस खला को पुर कर सके। नाज़रीन, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं खोजी टीवी को, जिसकी ये ज़ेरे नज़र वीडियो में मज़कूरा तमाम सवालों के जवाबात तलाश करने की कोशिश की जाएगी। लेकिन इससे कबल हस्ब दस्तूर हम दरखास्त करेंगे कि इस वीडियो की पसंदीदगी या नापसंदीदगी के बारे में हमें अपनी आरा से आगाह जरूर कीजिएगा। नीज इसे दीगर दोस्तों के साथ शेयर करते हुए हमारी हौसला अफजाई भी कीजिएगा ताकि खुले कानों और देखने वाली आंखों का यह तज्जियाती सफर बेहतर तौर पर जारी रह सके। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, इसमें कोई शक नहीं कि खान साहब के हुकूमत में आने से कबल ही अवाम को यह बावर कराने की पूरी कोशिश की गई थी कि हमारे माजी के हुक्मरान बदतरीन लुटेरे थे, जिन्होंने कई अशरों तक इस मुल्क पर बारी का बुखार मुसल्लत रखते हुए इसके वसाइल को बाप की जागीर समझा और यूं लूटा कि आज इसमें पैदा होने वाला हर बच्चा पैदाइशी तौर पर हजारों डॉलर का मकरूज हो चुका है। जबकि इसके साथ साथ ये तासुर भी दिया गया था कि खान साहब ही वो शख्सियत है जो इक्तिदार में आकर इन तमाम बीमारियों का इलाज भी कर सकते हैं जो कि पाकिस्तान के नहीब वजूद को लाक हो चुकी है। सो एक मुद्दत से अहले क़यादत से महरूम कौम ने इस सारे झूठ को सच मानते हुए हर सियासी बुर्ज को उलट कर रख दिया और इमरान खान मुल्क की वजारत उज़्मा पर बराजमान हो गए। इस मौके पर हम मरहूम साहिब नज़र जनरल हमीद गुल की 1992 में की जाने वाली वो पेशगोई भी जरूर आपके सामने रखेंगे, जिसमें उन्होंने कहा था कि क्रिकेट का वर्ल्ड कप जीतने वाला ये नौजवान 2018 में पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनेगा। और इससे कबल अगरचे इसे कौम के सामने एक मसीहा के तौर पर पेश किया जाएगा, लेकिन वो अपने इब्तिदाई चंद सालों में ही अपना भरम खोकर किस्सा माजी बन जाएगा। नाज़रीन ग्रामी, इमरान खान वज़ीर आज़म बन गए, लेकिन उन्होंने मैं बहादुर हूं मगर हारे हुए लश्कर में हूं कि मिसदाक अपना हुकूमती सफर इस टीम की बेसाखियों के सहारे शुरू किया, जिन्होंने अपनी सियासी तरबियत उन मकतबा हाय सियासत से हासिल की थी जो कि सियासत बराए तिजारत की गरज से कायम किए गए थे। इनमें से अक्सरियत इन लोगों की थी जो मुख्तलिफ अदवार में पीपल्स पार्टी या नून लीग की चरागाहों के रुकन रहे और वक्त के साथ साथ अपनी पहचान बदलते रहे, जिसका नतीजा ये हुआ कि ना तजर्बाकार और नाबालिग वज़ीर आज़म इनकी शातिराना चालों की पेचदार जुल्फों में उलझ कर रह गया और वो गंदम और चीनी का बहरान हो या मेरिट के बेरून नारे, हर गुजरने वाले दिन के साथ अवाम की जिंदगी तल्ख तर होती गई। लाखों नौकरियां देने का ऐलान करने वाले के अहद में बेरोजगारों की तादाद में इजाफा होता गया। 50 लाख नए घर देने का वादा लोगों के सरों से उनकी छत भी ले उड़ा। सिर्फ एक साल के अरसे में अशियाए खुर्दनी की कीमतें दुगनी हो गईं, जबकि सितम बालाए सितम ये कि एक दिहाड़ीदार और मुलाजमत पेशा शख्स की आमदनी पहले से भी कम हो गई। जबकि इन्हीं बेमहर मौसमों में कोरोना के नादीदा कातिल ने ना सिर्फ रही सही कसर निकाल दी बल्कि करप्शन के कई एक नए दर भी वाह कर दिए और गरीब अवाम इस तब्दीली से पनाह मांगने पर मजबूर हो गए, जो 2 साल कबल तक इमरानी हुकूमत का एक मकबूल नारा बन चुकी थी। प्यारे दोस्तों, पीटीआई हुकूमत का दूसरा बड़ा नारा एहतिसाब था, जिसका निशाना साबका हुक्मरान रहे। मुस्लिम लीग नून के सरबराह नवाज शरीफ पर ना सिर्फ पहले से कायम मुकदमात को खोला गया बल्कि मजीद मुकदमात भी उनके नामा आमाल का हिस्सा बने। इस दौरान मौसूफ को जेल की सलाखों के पीछे भी जाना पड़ा। कई एक मुकदमात में उन पर करप्शन के इल्जामात भी साबित हुए, जिनके नतीजे में साबिक वज़ीर आज़म एक सजा याफ्ता मुजरिम भी बन गए। हर चंद के खान साहब तब से लेकर अब तक एनआरओ ना देने की गर्दान अलापते रहे, लेकिन इसके बावजूद मियां नवाज शरीफ आज पूरे ठाठ के साथ
نہ صرف لندن میں مقیم ہیں بلکہ حکومت کے لیے درد سر بھی بنے ہوئے ہیں۔ پاکستان کی سیاست میں کرپشن کے X2 آصف علی زرداری بھی اگرچہ چند دن سرکاری مہمان رہ چکے ہیں، لیکن عمران خان ابھی تک اس کی جیب سے بھی 1 ٹکا تک نہیں نکلوا سکے۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے دیگر سربراہوں کے خلاف بھی احتساب کا آتشی کوڑا اگرچہ پورے جاہو جلال کے ساتھ چلایا گیا، مگر نتیجہ ابھی تک 0 سے آگے نہیں بڑھ سکا۔ جبکہ دوسری جانب اگر خان صاحب کی اپنی کابینہ پر نگاہ دوڑائی جائے تو معاملات الٹ نظر آتے ہیں۔ غریبوں کے منہ میں جانے والے آٹے کی چکی ہو یا چینی کا 1 چمچ، کرونا کے نام پر 12,000 روپے کی حقیر رقم کی تقسیم ہو یا بے روزگاری کی بے رحم چکی، اب تک موصوف نے ان خوفناک جرائم سے چشم پوشی کے لیے سابقہ حکومتوں کی کرپشن، خالی خزانے اور NRO کو ایک ڈھال بنا رکھا ہے۔ الغرض اب تک کے عہد حکومت کا نچوڑ دیکھا جائے تو محسوس ہوتا ہے کہ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان نورا کشتی شاید سب سے زیادہ اہم جنگ تھی جو لڑی جا رہی ہے۔ ناظرین گرامی، اگر حکومت کا سب سے بڑا مسئلہ اپوزیشن ہے تو لا محالہ اپوزیشن کا درد سر بھی عمران خان ہی ہے۔ سو PDM کی موجودہ تحریک کا سب سے بڑا مقصد بھی عمران خان سے جان چھڑانا ہے۔ اگر کوئی عقل کا اندھا یہ کہے کہ یہ متحدہ اپوزیشن اسمبلیوں سے استعفے دے کر حکومت گرانے کی کوشش میں ہے تو اسے پاکستانی سیاست سے نابلدی ہی کہا جا سکتا ہے۔ سندھ میں PPP کی حکومت ہی دراصل اس کی ڈھال ہے، اور اگر یہ نہ ہوتی تو آج آپ زرداری کو بھی دبئی یا لندن میں پاتے۔ سو یہ ممکن بھی کس طرح ہے کہ وہ وفاق کے مقابلے میں اپنی ہی حکومت کو داؤ پر لگا دے، جبکہ نون لیگ کے کتنے اراکین اسمبلی ایسے ہوں گے جو اپنے مفرور اور قیدی رہنماؤں کے لیے یہ جوا کھیلنے پر آمادہ ہو سکتے ہیں۔ اور رہ گئے ان بزرگوں کے امام یعنی مولوی فضل الرحمان، تو ان کی زنبیل میں جو کچھ ہے اس سے کہیں بہتر ان کے ہارے ہوئے جواریوں کی قیادت ہے جو ان کو سیاسی طور پر زندہ رکھے ہوئے ہیں۔ PDM کے جلسوں کی کامیابی یا ناکامی ایک لا حاصل بحث ہے، چونکہ ظاہر ہے کہ حکومتی طوطے انہیں ناکام اور فلاپ، جبکہ مولوی صاحب انہیں تاریخی جلسے ہی کہیں گے۔ لیکن ان کے پیچھے اگر کوئی مقصد ہے تو وہ صرف اور صرف عمران خان کو ہٹانا ہے، نہ کہ حکومت کو گرانا۔ اس کے حصول کے لیے وہ کرونا کے باوجود احتجاجی جلسوں کا انعقاد کریں، ملک گیر احتجاج کا راستہ اپنائیں یا لانگ مارچ کے ساتھ ساتھ استعفیٰ دینے کا شوشہ چھوڑیں، یہ محض عمران خان کو ہٹانا ہے تاکہ یہ ضدی بچہ سینٹ میں سادہ اکثریت حاصل کرنے کے بعد ان کے لیے مزید درد سر، جو کہ اب درد جگر کی صورت اختیار کر چکا ہے، نہ بن سکے۔ لیکن اس سارے کھیل میں سب سے زیادہ پریشان کن اور شرمناک پہلو یہ ہے کہ اب نہ تو اپوزیشن کی صفوں میں کوئی ایسی قداور شخصیت موجود ہے جو کہ وقت کی نبض پر ہاتھ رکھ کر ملک اور عوام کو لاحق امراض کی تشخیص اور اس کا علاج تجویز کر سکے، اور نہ ہی PTI کے پاس عمران خان کا کوئی متبادل موجود ہے جو بیک وقت ان تمام پہلوؤں کی احاطہ بندی کر سکے۔ سو ان حالات میں اب تیسری قوت کون ہو سکتی ہے، اس کے لیے ہمیں پوری شدت سے آپ کی آراء کا انتظار رہے گا۔ اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ وہ بھی لمحہ بہ لمحہ اس بدلتے منظر نامے سے باخبر رہ سکے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔